आमीन। अल्लाह करीम ने हमें फिर मौका दिया और हम अपना सफ़र वहाँ से ही शुरू कर रहे हैं जहाँ से कल हमने अपना सफ़र छोड़ा था। हम उसी मंजिल के राही हैं इंशाअल्लाह। और वो मंजिल क्या है? हमारी मंजिल इस वक्त जो है वो ग़ज़वाए उहद का मैदान है। और वहाँ पे कल हमने देखा था कि मुसलमान जो है वो फतह की तरफ गामज़न थे। मुसलमानों का पलड़ा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन भारी था, लेकिन वहाँ पे फिर तकवीनी अमूर के तहत अल्लाह करीम अपने सहाब से कुछ गलतियाँ करवाते हैं। ये नहीं कि सहाबा में कुछ कमी होती है या वो हुक्मदुली नाउजुबिल्ला सुमा नाउजुबिल्ला करते हैं। ये अल्लाह करीम का निज़ाम है। अगर वो गलतियाँ ना करवाते, इसको कहते हैं तकवीनी अमूर, कि रब की मंशा से वो अमाल होते हैं। तो अगर ये गलतियां ना करवाते तो हम तक खैर कैसे पहुंचती, या हमारी लर्निंग के लिए, क्योंकि वो हमारे रोल मॉडल है ना। हदीस मुबारका का मफहूम है कि मेरे सारे सहाबा सितारों की मानद है, तुम किसी एक को भी पकड़ लोगे तो फला पाओगे। तो उनसे जब ऐसी कोई थोड़ी बहुत लफ्ज़ें करवाई गई तो वो इसलिए करवाई गई ताकि उससे आने वाली नस्लें, आज हम बैठ के उससे लर्न कर रहे हैं कि अगर हुक्म से हुक्म अदूली की तरफ अब थोड़ा सा पलटे तो पांसा कैसे पलट जाता है। तो ऐन उस वक्त जबकि ये मुख्तसर सा इस्लामी लश्कर अहले मक्का के खिलाफ यानी तारीख के औराक पर एक शानदार फतह लिख रहा था, और अपनी ताबनाकी में जंग बदर की फतह से ये किसी तौर भी फतह कम नहीं थी, उससे ज्यादा ताबनाक थी। तीर अंदाजों की अक्सरियत ने खौफनाक गलती का इर्तकाब किया, जंग का पासा पलट गया, मुसलमानों को शदीद नुकसान का सामना पड़ा, और खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहादत से बाल बाल बचे, और वो मुसलमानों की जो साख और हैबत थी ना वो जाती रही, वो जो बदर के नतीजे में उन्हें हासिल हुई थी। क्योंकि इससे पहले पिछले लेक्चर में हमने बात की थी ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाजों को पहाड़ी मोर्चे पे ताकीद फरमाई थी कि यहाँ पे डटे रहना है। और इस ताकीद के बावजूद जब उन्होंने देखा कि मुसलमानों का पलड़ा भारी है, दुश्मन भाग निकले, तो उन्होंने क्या किया? हुब्बे जा, दुनिया की मोहब्बत, उसका असर गालिब आया। बाज ने बात से कहा, गनीमत गनीमत, तुम्हारे साथी जीत के, अब काहे का इंतजार है। यानी अल्लाह की तरफ से ये उनसे लफ्ज़श सरजद हो रही है। इस आवाज के उठते ही उनके जो कमांडर थे हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर, उन्होंने उन्हें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म याद दिलाए कि तुम भूल गए हो, तुम्हें क्या हुक्म दिया था। लेकिन किसी ने कान नहीं धरे और कहने लगे, खुदा की कसम, हम भी लोगों के पास जरूर जाएंगे और कुछ माले गनीमत जरूर हासिल करेंगे। इसके बाद 40 तीरंदाजों ने अपने मोर्चे छोड़ दिए। सिर्फ 9 लोग वहां रह गए, एक अब्दुल्ला बिन जुबैर और 9, और उन 9 के 9 शहीद हुए, अब्दुल्ला बिन जुबैर समेत। हजरत खालिद बिन वलीद, इससे पहले भी 3 बार हमने पिछले लेक्चर में ये बात डिस्कस की थी ना कि खालिद बिन वलीद जो है वो जंग के दौरान पीछे से मुड़ के 3 दफा उन्होंने कोशिश की अकरमा बिन अबू जहल के साथ, लेकिन कामयाब इन तीरंदाजों ने नहीं होने दिया, उनके दांत खट्टे किए। लेकिन अब क्योंकि वहां पे 9 लोग सिर्फ बचे हैं, तो अब ये लोग हारे हुए जा रहे थे, तो खालिद बिन वलीद ने कहा ट्राई करते हैं, हो सकता है कि वो पीछे मोर्चे वाले जो उनके गार्ड हैं वो उतर चुके हों वहां से माले गनीमत इकट्ठा करने, तो हम वहां से अटैक करते हैं। अब ये है कि इस्लामी लश्कर की पुश्त पे जो जा पहुंचे, उनको काट के और अब्दुल्ला बिन साथियों को सबको शहीद करके और नारे बुलंद करते हुए, अब तो जो शिकस्त खुर्दा उनकी फौज थी, मुशरकीन की जो बच्चे कुच्चे थे, उनमें तो जान पड़ गई। और इसी दौरान कबीला बनु हारिस की एक औरत अमरा बिन अलकमा, उसने जो जमीन पे उनका परचम गिरा हुआ था ना मुशरकीन का, उसको उठा लिया। और फिर क्या था, सारे परचम के गिर जमा होने पड़े, क्योंकि मैंने आपको जंग का असूल बताया था, जब तक झंडा खड़ा रहता है लोग कट मरते रहते हैं, झंडा गिरता है तो उनका मॉरल डाउन हो जाता है। तो उस औरत ने, अमरा ने झंडा उठा लिया। अब सारे उसके गिर्द इकट्ठे हो गए और जम की लड़ाई शुरू कर दी। अब मुसलमान आगे पीछे इधर उधर घेरे जा चुके हैं, गोया चक्की के 2 पार्टों में आ गए हैं, क्योंकि ये तो झुके हुए थे ना, माले गनीमत इकट्ठा कर रहे, रिलैक्स कर रहे थे ना, इकट्ठा कर रहे थे, ऊपर से आके अटैक हुआ है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस वक्त 2 हालात थे, यानी 9 सहाबा आपके सिर्फ इर्द गिर्द थे, 2 कुरैशी और 7 अंसारी, बाकी सारे लोग इधर उधर बिखरे हुए थे। इस वक्त आपके पास 2 ऑप्शन थे, एक तो ये कि आप भाग के ओहद की ओट में पनाह ले लेते और जान बचा लेते,
ٹھیک ہے. دوسرا یہ تھا کہ آپ لوگوں کو پکارتے، کیونکہ افواہ یہ پھیل گئی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے ہیں. اگر آپ پکارتے ہیں، آواز دیتے ہیں، تو سارے کافروں کو پتہ چل جاتا ہے آپ کی آواز سے کہ آپ یہاں ہیں، وہ آپ پہ اٹیک کر دیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نازک موقع پر ابکریت اور بے نظیر شجاعت ایسی دکھائی ہے کہ آپ نے جان بچانے کے لیے بھاگنے کا فیصلہ نہیں کیا. جو ہی آپ نے حضرت خالد بن ولید ان کے شہ سواروں کو آتے دیکھا ہے نا، تو آپ نے فرمایا اللہ کے بندو ادھر. حالانکہ آپ جانتے تھے آپ کی آواز دشمنوں تک پہنچ جائے گی. یہ آواز اپنے لوگوں تک تو پہنچی، لیکن ان کے کافروں کو پتہ چل گیا کہ آپ یہاں پر ہیں. وہ تیزی سے آپ کی طرف کیونکہ ان کا مقصد ہی تو یہ تھا نا. یہ پچھلی بدر میں بھی اور اب احد میں بھی ان کا ایک ہی مقصد تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی طرح سے نعوذ باللہ حکم بدہن کے ختم کر دیا جائے. جب مسلمان ان کے نرغے میں آ گئے تو پھر تو وہ اپنی ہوش کھو بیٹھے. ہر ایک کو اپنی جان کی پڑی تھی. کوئی میدان چھوڑ کر رائے فرار اختیار کر رہا ہے، وہ کہ مدینے میں جا گھسا، کوئی احد پہ چڑھ گیا، اور کوئی گروہ جو ہے وہ آپس میں گڈ مڈ ہو کے ایک دوسرے کو مارنے لگے. اور ابلیس اس وقت، یعنی حضرت عائشہ بی بی عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ احد کے روز پہلے مشرکین کو شکست فاس ہوئی. اس کے بعد ابلیس نے آواز لگائی کہ اے اللہ کے بندے پیچھے، اور اس پر وہ پلٹے اور پیچھے سے انہوں نے اٹیک کر دیا. حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ان کے والد یمان پر حملہ ہو رہا ہے. وہ بولے اللہ کے بندو میرے والد ہیں، یعنی آپس میں ایک دوسرے کو مارنے لگ گئے. پتہ ہی نہیں چل رہا، زریں پہنی ہوئی ہیں اور بکھلا گئے. تو حضرت حذیفہ نے کہا یہ میرے والد ہیں حضرت یمان، لیکن خدا کی قسم لوگوں نے ان سے ہاتھ نہ روکا، یہاں تک کہ انہیں مار ہی ڈالا. حذیفہ نے کہا اللہ آپ لوگوں کی مغفرت کرے. حضرت عروہ کا بیان ہے کہ با خدا حضرت حذیفہ میں ہمیشہ خیر کا بقیہ رہا یہاں تک کہ وہ اللہ سے جا ملے. اور صحیح بخاری میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دیت حضرت حذیفہ کو دینی چاہیے کہ آپ کے والد کو غلطی سے شہید کر دیا مسلمانوں نے، تو آپ دیت لے لیں. لیکن حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے ان کی دیت مسلمانوں پر صدقہ کی، یعنی معاف کر دی. اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک حضرت حذیفہ کی خیر میں مزید اضافہ ہوا. اور یہ پورا نام حضرت حذیفہ بن یمان ہے. ان کے بارے میں کبھی ہم ڈیٹیل سے بھی انشاءاللہ بات کریں گے بشرط زندگی. غرض اس کے علاوہ سخت بد نظمی، سخت انتشار، لوگ ایران سرگرداں، ادھر ادھر سے کچھ سمجھ نہیں آ رہا. اور اسی دوران بیچ میں افواہ وہ ڈال رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے گئے. ان کا رہا ہوش بھی مسلمانوں کا جاتا رہا. حوصلے ٹوٹ کے بعض نے لڑائی سے ہاتھ روک لیا، کچھ نے ہتھیار پھینک دیے، کچھ نے سوچا کہ رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی سے مل کر کہا جائے کہ وہ ابو سفیان سے ہمیں اس وقت امان لے دے. تو چند لمحے کے بعد ان لوگوں کے پاس سے حضرت انس بن نضر کا گزر ہوا اور دیکھا کہ لوگ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں کہ ہم نہیں جنگ کر رہے. پوچھا کاہے کا انتظار ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قتل کر دیے گئے. حضرت انس بن نضر نے کہا تو اب آپ کے بعد تم لوگ زندہ رہ کے کیا کرو گے؟ اٹھو اور جس چیز پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جان دی ہے اسی پر تم بھی جان دے دو. اور اس کے بعد کہا اے اللہ ان لوگوں نے یعنی مسلمانوں نے جو کچھ کیا ہے اس پر تیرے حضور معذرت کرتا ہوں، اور ان لوگوں نے یعنی مشرکین نے جو کچھ کیا ہے اس سے برات اختیار کرتا ہوں. اور یہ کہہ کر حضرت انس بن نضر آگے بڑھے اور حضرت سعد بن معاذ سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے دریافت کیا ابو عمر کہاں جا رہے ہو؟ حضرت انس بن نضر نے جواب دیا جنت کی خوشبو کا کیا کہنا ہے اے سعد، میں اسے عود کے پرے سے محسوس کر رہا ہوں. اس کے بعد وہ آگے بڑھے اور مشرکین سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. جنگ کے خاتمے کے بعد حضرت انس بن نضر کو پہچانا نہیں جا سکا تھا، حتیٰ کہ ان کی جو بہن نے ان کی انگلیوں کا پورا دیکھ کے پہچانا. ان کے جسم پر نیزے تلوار تیر کے 80 زخم تھے. یعنی صحابہ دلیری سے، جو بچے کچھ صحابہ رہ گئے تھے وہ بہت دلیری جان بازی سے لڑے ہیں. اسی طرح صحابت بن ودا کے بارے میں آتا ہے کہ اپنی قوم کو پکار کر کہا اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے گئے ہیں تو اللہ تو زندہ ہے، وہ تو نہیں مر سکتا، تم اپنے دین کے لیے لڑو، اللہ تمہیں فتح اور مدد دے گا. اس پر انصار کی ایک جماعت اٹھ پڑی اور حضرت ثابت نے ان کی مدد سے خالد بن ولید کے رسالے پر حملہ کیا. لڑتے لڑتے حضرت خالد کے ہاتھوں نیزے سے شہید ہو گئے. انہی کی طرح ان کے رفقا بھی سارے لڑتے لڑتے شہید ہوئے. ایک مہاجر صحابی ایک انصاری صحابی کے پاس سے گزرے جو خون سے لت پت تھے. مہاجر نے کہا بھائی فلاں آپ کو معلوم ہو چکا ہے
کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قتل کر دیے گئے؟ انصاری نے کہا اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قتل کر دیے گئے تو وہ اللہ کا دین پہنچا چکے ہیں، اب تمہارا کام ہے کہ اس دین کی حفاظت کے لیے لڑو. یعنی مرتے مرتے شہید ہوتے ہوتے بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ چلے گئے ہیں، دین تو مکمل ہے نا، دین کی حفاظت کے لیے اب تمہارا کام ہے کہ لڑو. یعنی ایک دوسرے کو مٹھی بھر صحابہ ایک دوسرے کو حوصلہ بھی دے رہے ہیں اور جان بھی وار رہے ہیں. اور اس طرح کے حوصلہ افزا اور ولولہ خیز باتوں سے اسلامی لشکر کے کچھ حوصلے بلند ہوئے. یعنی گروہ در گروہ وہ اکٹھے ہونا شروع ہوئے. چانچہ انہوں نے اپنے ہتھیار ڈالنے یا عبداللہ بن ابی سے مدد طلب کرنے کی بات سوچنی چھوڑ دی اور مشرکین کے اندر جا گھسے اور کوشش کرنے لگے کہ کسی طرح سے ان کا زور توڑیں. اور اسی طرح انہیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل نعوذ باللہ کی افواہ جھوٹ من گھڑت ہے. ان کی قوت اور بڑھ گئی، حوصلے اور بڑھے اور وہ دشمن کا گھیرا جو ہے اس کو توڑنے کی کوشش کرنے لگے. اسلامی لشکر کا ایک اور گروہ بھی تھا جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر تھی. ٹھیک ہے، ایک گروہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھ گیا، ایک گروہ افراتفری میں آپس میں ایک دوسرے پہ یعنی مار رہا ہے جیسے حضرت جمان کی شہادت ہے، اور ایک گروہ جو ہے وہ حضرت عبداللہ بن ابی سے پناہ کا سوچ رہا ہے ابو سفیان سے دلا دیں. ایک گروہ جو ہے وہ یعنی جان توڑ لڑ رہا ہے، اور ایک گروہ ایسا ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر ہے کہ آپ کہاں ہیں. یہ گروہ یعنی جب انہیں پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھیراؤ کیا جا رہا ہے تو وہ آپ کی طرف پلٹے. ان میں سر فہرست حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر بن خطاب، حضرت علی بن ابی طالب رضوان اللہ اجمعین تھے. یہ لوگ مقاتلین کی صف اول میں سب سے آگے تھے کہ پہلے ہماری لاشوں میں سے گزرو گے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے خطرہ پیدا ہوا تو یہ شیشہ پلائی دیوار آپ کے سامنے بنے. اس وقت جب کہ اسلامی لشکر نرغے میں آ کر چکی میں یعنی پیس رہا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد خون ریز جنگ اس وقت ہو رہی تھی، کیونکہ کافروں نے اپنا سارا زور اس بات پہ لگا دیا کہ کسی طرح آپ کو خدا نخواستہ ختم کر دیں. اور یہ کاروائی جو ہے آپ کے پاس صرف 9 آدمی تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. جب آپ نے مسلمانوں کو یہ کہہ کر پکارا تھا نا کہ میری طرف آؤ میں اللہ کا رسول ہوں، تو مشرکین نے آواز سن لی تھی، آپ کو پہچان لیا تھا، وہ جھٹ آپ پہ حملہ آور ہوئے. اور اس سے پہلے کہ مسلمان آپ پر پہنچتے انہوں نے سارا پریشر ادھر ڈالا. اور اس فوری حملے کے نتیجے میں صرف 9 صحابہ ہیں جنہوں نے جان آپ پہ لڑائی ہے. اور وہ واقعات ایسے ہیں، صحیح مسلم میں ہے کہ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ احد کے روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 7 انصار 2 قریشی صحابہ رہ گئے، الگ تھلگ اکیلے. یعنی میدان جنگ ادھر ہے اور ایک طرف انہوں نے گھیرا کر کے ان کو ایک طرف اکیلا کر لیا. ان کا خیال تھا کہ 9 سے ہم نپٹ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جائیں گے. آپ نے فرمایا کون ہے جو انہیں ہم سے دفع کرے، کہ جو مجھ پہ اٹیک کرے کوئی ہے اس کے لیے جنت ہے، یا یہ فرمایا کہ وہ جنت میں میرا رفیق ہوگا. اس کے بعد ایک انصاری صحابی آگے بڑھے، لڑتے ہوئے شہید ہوئے. اس کے بعد مشرکین آپ کے بالکل قریب آ گئے. پھر یہی ہوا، اس طرح باری باری 7 انصاری صحابہ شہید ہو گئے. اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 2 باقی ماندہ ساتھیوں یعنی قریشیوں سے فرمایا ہم نے اپنے ساتھیوں سے انصاف نہیں کیا، یعنی وہ چلے گئے. ان ساتھوں میں سے آخری صحابی حضرت عمارہ بن یزید بن اسکن تھے. وہ لڑتے رہے یہاں تک کہ زخموں سے بالکل چور ہو گئے. اور ایک لحظہ بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاس صحابہ کی جب جماعت پہنچی ہے تو انہوں نے کفار کو حضرت عمارہ سے پیچھے دھکیلا، کیونکہ وہ حضرت عمارہ کو ختم کر کے آپ تک پہنچنا چاہتے تھے. اور انہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لے آئے. آپ نے انہیں اپنے پاؤں پر ٹیک لیا، یعنی دشمن ان پہ حملہ کر رہے ہیں، وہ زخموں سے حضرت عمارہ چور ہے، آپ کے پاؤں گرے نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پاؤں اٹھا کے اس پہ انہیں ٹیک دی. تو انہوں نے اس حالت میں دم توڑ دیا. ان کے رخسار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں پر تھے. اور گویا یہی بندے کی ایک مومن کی سے بڑی کیا آرزو ہو سکتی ہے کہ نکل جائے دم تیرے قدموں کے اوپر. یہی دل کی حسرت، یہی دل کی آرزو. تو اس طرح ان کی شہادت ہوئی ہے. اس کے بعد ابن اسکن کے گرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف 2 قریشی صحابی رہ گئے. اور صحیحان میں حضرت عثمان سے ایک روایت ہے کہ جن ایام میں آپ نے مارکہ آرائیاں کی، اس میں ایک لڑائی میں یعنی احد میں حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص کے بغیر آخر پہ کوئی نہیں رہ گیا تھا. یہ 2 قریشی رہ گئے تھے. اور یہ لمحہ نبی کریم زندگی کی
की ज़िंदगी के लिए इंतहाई नाजुक था, और ये मुशरिकीन के लिए सुनहरी मौका था कि आप बिल्कुल अकेले हैं, 2 सहाब रह गए हैं, बाकी 7 को वो शहीद कर चुके हैं, और वो इस मौके से पूरा फ़ायदा उठाने चाह रहे थे, ताबड़तोड़ हमले कर रहे थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उन्हें फोकस किया हुआ था और चाहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम तमाम कर दें। इसी हमले में उत्बा बिन अबी वकास ने आपको पत्थर मारा, जिससे आप पहलू के बार गिर गए। आपका दायां निचला रुबाई दांत टूट गया। ये रुबाई दांत पता है क्या कौन सा है? मुंह के बीचों बीच ये ऊपर नीचे 2-2 दांत होते हैं ना सामने, इन दांतों को सनाया कहते हैं। इनके दाएं बाएं नीचे ऊपर तले एक एक दांत होता है, जिससे रुबाई कहते हैं। फिर उससे आगे वो नुकीले दांत होते हैं, यानी नुकीले दांतों और सामने के दांतों के दरमियान में जो दांत है वो रुबाई कहलाता है ना। तो जब उस बदबख्त ने, उत्बा बिन अबी वकास ने आपको पत्थर मारा, आप पहलू के बार गिर गए, आपका निचला रुबाई दांत टूट गया, आपका निचला होंठ भी जख्मी हुआ। जाहिर है जब पत्थर लगा है तो होंठ से गुजर के आपके दांत भी गया है ना। अब्दुल्ला बिन शहाब ज़ोहरी बदबख्त ने आगे बढ़कर आपकी पेशानी जख्मी कर दी, और एक और अड़ियल बदबख्त अब्दुल्ला बिन कुमा ने लपक कर आपके कंधे पर ऐसी सख्त तलवार मारी कि आप 1 महीने बाद भी उसकी तकलीफ महसूस करते रहे। अलबत्ता आपकी दोहरी ज़रा नहीं कट सकी। उसने तो कोशिश की कि आपका कंधा मुबारक काट दे, लेकिन आपने दोहरी ज़रा पहनी हुई थी। इसके बाद उसने पहले की तरह एक और जोर से तलवार मारी, जो आंख के नीचे, ये जो उभरी हुई हड्डी है ना आंख के नीचे, बिल्कुल नीचे, उस पे लगी, जिसकी वजह से खुद की कड़ियां चेहरे के अंदर घुस गईं। ये खुद की कड़ियां क्या है? ये जो है लोहे या पत्थर की एक टोपी होती है जो सर के ऊपर, यानी आपने जब जीरा पहनते हैं ना तो जिस्म के एक नीचे इसलिए का यानी टाप और नीचे तक का होता है, और एक सर के ऊपर एक लोहे की टोपी होती है जिसे सर और चेहरा जो है वो ढांपा जाता है। और इसकी जो जब उसने तलवार मारी है ना तो वो आपकी टोपी जो है ना, उसको खुद कहते हैं, खुद की कड़ियां जो है, 2 कड़ियां उसके अंदर घुस की तलवार के साथ। और उसने कहा उसने, यानी जब उसने तलवार मारी ना तो उसने कहा इसे ले, मैं कमा तोड़ने वाली का बेटा हूं, ये लो, यानी फतह के अंदाज में उसने, जब एक उसका वार कामयाब ने, दूसरा उसने चेहरा मुबारक पे मारा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरे से खून पूछते हुए फरमाया, अल्लाह तुझे तोड़ डाले। और सही मुस्लिम और सही बुखारी में है कि अल्लाह ने आपकी दुआ सुन ली। चुनाचा इब्ने आयजा से रवायत है कि इब्ने कम्मा जंग से घर वापस जाने के बाद अपनी बकरियां देखने निकला, तो ये बकरियां पहाड़ की चोटी पर चढ़ गईं। ये शख्स वहां पहुंचा तो एक पहाड़ी बकरे ने हमला कर दिया, सींग मार मार कर उसे पहाड़ की बुलंदी से नीचे लुढ़काया। और तबरानी में रवायत है कि अल्लाह ने उस पर एक पहाड़ी बकरा मुसल्लत कर दिया, जिसने सींग मार मार कर उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। और सही बुखारी में है कि आपका रुबाई दांत तोड़ दिया गया, सर जख्मी कर दिया गया। इस वक्त आप चेहरे से खून पूछते जा रहे थे और कहते जा रहे थे, वो कौम कैसे कामयाब हो सकती है जिसने अपने नबी के चेहरे को जख्मी कर दिया, उसका दांत तोड़ दिया, हालांकि उन्हें अल्लाह की तरफ से दावत दे रहा था। इस पर फिर अल्लाह करीम ने ये आयत नाज़िल फरमाई कि आपको कोई इख्तियार नहीं है, अल्लाह चाहे तो उन्हें तौबा की तौफीक दे, चाहे तो अजाब दे, वो जालिम है। और तबरानी की रवायत है कि आपने उस रोज फरमाया, इस कौम पर अल्लाह का सख्त अजाब हो जिसने अपने पैगंबर का चेहरा खून आलूद कर दिया। फिर थोड़ी देर रुक कर फरमाया, ए अल्लाह मेरी कौम को बख्श दे, वो नहीं जानती, वो मुझे नहीं जानती। और सही मुस्लिम में है कि आप बार बार कह रहे थे, ए परवरदिगार मेरी कौम को बख्श दे, वो नहीं जानती, अल्लाह मेरी कौम को हदायत दे, वो नहीं जानती। तो कल इंशाल्लाह हम आगे देखेंगे कि क्या हालात हुए और किस तरह से फिर ओहद का मैदान जो है वो समेटा गया, और जो फतह होते होते वो कैसे शिकस्त की तरफ जा रही थी, और आखिर अल्लाह पाक ने मुसलमानों की कैसे मदद फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रवायत हम अक्सर क्लासेस में उसको एंड पे क्लास पे ये बताते हैं कि भाई खाने का वजू कर लो, कि खाने से पहले हाथ धो लो, खाने के बाद हाथ धो लो। ये अब्दुल्ला बिन अब्बास से भी रवायत है। तो एक रवायत और आज मुझे मिली, मैं सोच रही थी आपसे शेयर करूं
کہ حضرت سلیمان فارسی فرماتے ہیں کہ میں نے تریت میں پڑھا، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تریت میں پڑھا کہ کھانے سے فراغت کے بعد وضو کر لیا کرو، یعنی ہاتھ دھونا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یہ بات عرض کی کہ تریت میں یہ لکھا ہوا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھانے سے قبل اور کھانے کے بعد وضو برکت کا باعث ہے۔ تو وضو سے مراد یہ ہے کہ ہاتھ دھونا، کیونکہ عربی میں یعنی اس کی جو ڈیٹیل یہ ہے کہ جیسے جو فوائد اور مقاصد کے لیے کھانا کھایا جاتا ہے وہ پورے ہو جائے، یعنی وضو کریں اس میں برکت ہو، یعنی ہم نے جو کھانا کھایا ہے اس کے جو یعنی مقصد ہے، اس کے جو پروٹین وائٹامنز جو بھی اس کی انرجی ہے وہ ہمیں پوری مل جائے، یہ برکت ہے۔ اور اس پہ ہمارا یہ شکرانہ بھی ہے کہ ہم نے اللہ کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مان کے کھانا کھایا ہے کہ اللہ کریم ہمیں توانائی دے کہ ہم اس کی عبادت کر سکیں۔ تو کھانے کے وضو کو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ پورا وضو نہیں ہے، بلکہ وضو کی اصطلاح میں عرب میں ہاتھ دھونے کو بھی وضو ہی کہا جاتا ہے۔ تو کھانے کا وضو کیا؟ کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا اور کھانے کے بعد ہاتھ دھونا، اور یہ جو ہے برکت کا باعث ہے کہ کھانے کے پورے فوائد ہمیں ملے، جو بھی اس کھانے میں جو بھی انرجی ہے جو ہماری صحت کے لیے بینیفیشیل ہے وہ ملے، اور جو نقصان دہ اللہ کریم اس کو ہم سے ہٹا دے۔ وضو کے دوران جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ صبح جاگتے تو آپ وضو کے لیے جب وضو شروع کرتے تو آپ اپنے دائیں نتنے پہ ہاتھ رکھتے، بائیں نتنے سے باہر کی طرف ایکسہیل سانس نکالتے، ٹھیک ہے نا، اور پھر بائیں ناک کی طرف بند کرتے اور دائیں ناک سے یعنی دونوں طرف سے بند کر کے ایک طرف سے دوسری طرف سے ناک کو تھنتھارتے کھنکھارتے اس کو یعنی ایکسہیل کرتے، اس کو بلو آؤٹ کرتے ایک نوزل کو بند کر کے۔ تو یہ سنت ہے کیونکہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ مفہوم ہے کہ شیطان جو ہے رات کو مومن کے بائیں نتنے میں لیفٹ سائڈ پہ رات کو ناک میں رہتا ہے اور صبح اس کو کھنکھارنا ہوتا ہے، یہ اس کا لیونگ ایریا ہے رات کو شیطان کا۔ تو اب ناک میں جو پانی ڈالا جاتا ہے اس کے لیے آج کل یہ بہت کہا جا رہا ہے کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے، تو میرا دل کیا کہ میں آپ سے یہ بات ضرور اس کو کلیریفائی کروں کہ ہمارے مذہب میں آج سے 1500 سال پہلے یہ ہمارے وضو کا ایک بنیادی جز ہے کہ ہم ناک پہ پانی کھلاتے ہیں، ناک کو بلو آؤٹ کرتے ہیں، صبح اٹھ کے اسپیشلی کرتے ہیں، کیونکہ جو کلی کے بعد ہم ناک میں پانی ڈالتے ہیں تو انسانی جسم میں نہایت قابل توجہ یعنی آپ کا جو پارٹ آف باڈی ہے ناک، اور یہ اس میں صلاحیت اللہ پاک نے رکھی ہے کہ ایک تو یہ بندے کے چہرے کی بیوٹی ہے، ٹھیک ہے نا، اور آپ ذرا انگلیوں سے اپنی ناک کے نتنوں کو دبا کر بات اگر ہم کریں گے نا تو کیسے بات ہوگی، ہاں دیکھا نا، یہ گویا اس کے اندر آواز کو خوبصورت کرنے کی اللہ پاک نے ہماری ناک کی نعمت کو خوبصورت کرنے کی آواز کی لے کو، ٹھیک ہے نا، اس کے اندر ایک پردہ لگا ہوا ہے، اگر یہ ناک بند ہو جائے تو ہمارا جو ہے آواز ہی خراب ہو جاتی ہے۔ گویا یہ ناک جس کا ہم نے کبھی شکرانہ ہی نہیں ادا کیا کہ اللہ سونے تو نے ہمیں ناک دی جس کی وجہ سے ہماری یہ آواز نکل رہی ہے، اگر ناک بند ہو جائے تو آپ بند کر کے دیکھیں کیسی آواز آپ کی نکلے گی۔ میں نے آپ کو ایک چھوٹا سا ٹریلر دکھایا ہے، تو لہٰذا یہ اس کا کام صرف آواز کو خوبصورت نہیں کرنا، یہ اس کے اندر ایک فلٹر ہے، ایک پورا سسٹم ہے، ایئر کنڈیشننگ سسٹم ہے، یہ جو آپ کے ہیٹنگ اور کولنگ کا جو سسٹم آپ کے نیچے ایک پروجیکٹ لگا ہوا ہے بیسمنٹس میں، وہ سارا اس ناک کے اندر فٹ ہے۔ وہ جو پورا ایک آپ کے بیسمنٹ میں ایک پورا ہیٹنگ کولنگ کا فرنس روم ہے نا، یہ فرنس ہمارے ناک میں فٹ ہے، اور یہ ہمارے لنگز کے لیے یعنی جو ہم سانس لیتے ہیں اس ہوا کو صاف اور پراپر موائسچر کے ساتھ بیلنس لے کے، اور روزانہ ہم اپنے اندر اس ناک اس چھوٹی سی مشین کے ذریعے 500 موقف فٹ ہوا ہمارے اندر جاتی ہے۔ یہ اتنی گیس ہے پورے دن کی کہ اگر ایک کمرے میں بھرے تو کمرہ بھر جاتا ہے، یہ پوری اس کے اندر سے ہم انہیل کرتے ہیں، پوری ہوا اندر لے کے جاتے ہیں۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ اگر یہ نہ ہو تو پھیپھڑوں کے اندر جو گندی ہوا جائے تو یہ تو ہمیں دنوں میں ٹی وی کر کے مار دے، یعنی
फेफड़े जरासीम से पाक, धुएं, गर्दो गुबार, आलूदगी से मुसफ़्फ़ा हवा जो मिलती है ना उनको, इसको फराहम करने वाला ये एयर कंडीशन है। ये कुदरत का निज़ाम है कि इतना मुख्तसर, इतना एब्रीवेट किस्म का इंटीग्रेटेड करके इसको यहाँ फिट कर दिया गया कि वो सिर्फ 1 इंच हमें नजर आता है मैक्सिमम। लंबे नाक भी होते हैं लेकिन और नाक का मसला भी बड़ा होता है कि फलां की नाक ऊंची है, नाक ऊंची होनी चाहिए, लेकिन ये नहीं पता कि इस नाक के अंदर कितना बड़ा गैस का, हवा का, क्लीनिंग का वो एक निज़ाम लगा हुआ है। और ये सिर्फ ये नहीं है, ये इसमें मॉइस्चर भी पैदा करती है हमारी नाक। तकरीबन 1 गैलन नमी हमारी रोज पैदा करती है उस गैस में जो हमारे अंदर जाती है। और फिर ये नथनों के अंदर सिर्फ यही नहीं है, एक अंदर झाड़ू भी लगा हुआ है, वैक्यूम भी लगा हुआ है। इससे गैर मरी रुएं निकलते हैं जो मैदे के अंदर पहुंच के जरासीम को हलाक करते हैं। ये मशीन है, एक हमारी नाक एक पूरी मशीन है जिसके जरिए से यानी ये हमारी नाक और आंखों के इन्फेक्शन से हम बचते हैं। जो अंदर फिल्टर, जो एयर कंडीशन, जो ये आपका ह्यूमिडिफायर वो लगा हुआ है, जो मॉइस्चर भी देता है, क्लीनिंग भी करता है। और जब कोई नमाजी नमाज के लिए वजू करते वक्त अपनी नाक में पानी डालता है तो पानी के अंदर वो पानी जब इसमें डालता है तो काम करने वाली जो हमारी अंदर बरकी मशीनें और रुएं लगे हुए हैं ना, वो उनमें मॉइस्चर आ जाता है और बीमारियों से हम बच जाते हैं, हमारे फेफड़े साफ हो जाते हैं। तो देखें अल्लाह पाक ने एक ऐसी मशीन हमारे मुंह पे लगाई है, कभी हमने इसका शुक्राना अदा किया कि अल्लाह करीम तेरी बड़ी मेहरबानी है, तूने ये इतना फिल्टर हमारी नाक मुंह के ऊपर लगाया हुआ है, सुभान अल्लाह। तो नाक का भी शुक्र अदा किया करे, सिर्फ नाक ऊंची करने के लिए नहीं होती, नाक शुक्राने के लिए भी होती है। और वैसे भी जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा पे अमल करेंगे तो वही है ना कि जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, तूने खरीद कर अनमोल कर दिया। जब आप उसका नाम लेंगे, उसके लिए शुक्राना अदा करेंगे तो ये रब यानी हम बंदियां हैं, हम उसकी गुलाम हैं हम। और हमें सिर्फ गुलाम को क्या है, सिर्फ नियाज, झुकना, कोई नाक ऊंची नहीं है। नाज सिर्फ अल्लाह के लिए है। अल्लाह को नाज जेबा है, बंदे को नाज जेबा नहीं है, नियाज, झुक जाना, मॉडेस्टी, अना को मार देना, ईगो को खत्म करना, अपने नफ्स से जंग करना। वो पता है वो है ना, कहते हैं कि जिंदा तो नहीं अकड़ते ना, मुर्दे अकड़ते हैं, तो हम अकड़ते हैं। देखो जरा, हम कोई लाशें चलती फिरती है, हम अकड़े, हम क्यों अकड़े? हम तो जिंदा हैं, हमें तो झुकना है, आजिज़ी दिखानी है, ठीक है ना। और वैसे भी हम तो सुन्नतों पे मरने वाले लोग हैं। टूथपिक लिया, दांत साफ किए, खलाल किया तो अल्लाह तेरी सुन्नत, तेरे हबीब की सुन्नत मेरे सोने मालिक। मसवाक की, अल्लाह तेरे हबीब की सुन्नत, इसके साथ जितनी भी तेरी नबी ने वादे किए हैं वो पूरे फरमा दे। तलबीना खाया, अल्लाह तेरे हबीब की सुन्नत, ठीक है। जो चीज उठाए फौरन ही ख्याल आए ये मेरे कमली वाले, मेरे आका की सुन्नत है, ये उसकी नबवी ग़िज़ा है। तो लिहाजा खुद को अल्लाह के सामने बेबस कर लें, वो आखिरत की बेबसी से इंशाअल्लाह बचा लेगा। और वैसे भी देखिए, हमने तो जन्नतुल फिरदौस तक जाने के लिए जहाज का बोर्डिंग कार्ड खरीदना है, टिकट खरीदना है, और जिंदगी का कुल खटिया बटिया हमने उस टिकट की परचेज पे लगा रहे हैं। अब ये है कि अगर कम पे किया तो इकॉनमी क्लास मिलेगी, जन्नत का निचला दर्जा, ज्यादा पे किया तो बिजनेस क्लास मिलेगी। हम इन दिनों कोशिश कर रहे हैं कि आप अपना सारा खटिया वटिया रमजान में मल्टीपल करें, इन्वेस्ट कर रहे हैं हम रमजान में। ये रातों को जागना, ये लंबे रुकू, ये सलाते तस्बीह, ये जिक्र से तर ज़ुबानें, ये कुरान की तलावतें, लंबी तरावियों के दरमियान दुआएं, ये क्या है? वी आर गोइंग टू बाय बिजनेस क्लास टू गो टू जन्नत, ठीक है ना। तो हम उसके लिए अब पेमेंट कर रहे हैं। जहाज का बोर्डिंग कार्ड तो मिलना है, और आजकल जरा जल्दी मिल रहे हैं कोरोना वायरस की वजह से, तो अल्लाह करे कि बिजनेस क्लास मिले इंशाअल्लाह। और जितने अमाल के दर्जे होंगे ना जैसे हमारे, वैसे ही जन्नत के दर्जे वही मिलेंगे। जिस लेवल के हम अमाल करेंगे ना, उसी लेवल की इंशाअल्लाह जन्नत मिलेगी। और जिस कामों में हम दुनिया में लगे हुए हैं ना, अल्लाह के यहाँ हमारा वही मुकाम है। हर बंदा खुद अपने आप को एवेल्युएट करे, खुद जज करे, अपने खुद जज है। और देखिए मेरे रब ने तो हमें बेबसी, आजिज़ी सिखाई है। देखो हर नमाज क्या है? बेबसी की तो शक्ल है। कभी झुक रहे हैं, कभी खड़े हो रहे हैं, कभी नाक रगड़ रहे हैं, ठीक है ना।
अल्लाह करीम खड़े होकर तारीफ की, तेरे सिवा कोई नहीं, तुझे से मांगते हैं, कहाँ जाएं, किधर जाएं, नेकों में दाखिल कर, बुरों में ना कर, रुकू में गे, तू बहुत बड़ा है, तू पाक सबूह कुदूस है, माफ कर दे, करम कर दे, सारी तारीफें तेरे लिए हैं, सजदे में गे, नाक रगड़ी, पेशानी रगड़ी, यानी मेरी कोई मर्जी नहीं है, जैसा हुक्म है वैसे ही हम सारी उठक बैठक कर रहे हैं। तो ये बेबसी नहीं तो क्या है, बेबसी सिखा रहे अल्लाह पाक, फिर भी हमारी अकड़ नहीं जाती। रोजा भी बेबसी की शक्ल है। जब हुक्म है भाई अब टाइम खत्म हो गया है, सुबह ये इतने मिनट पे 45 मिनट 43 मिनट में खाना बंद, चाय का कप नीचे, खत्म, बस हुक्म, बेबसी। अब खाना है, फौरन खाना है, लेट गया तो गुनाहगार होंगे, ये भी बेबसी। हज बेबसी, कफन आलूद, खाक आलूद, कहाँ आप मुजदलफा में और अरफा में और मिना में, और यानी रुल जाते हैं। तो ये बेबसी है ना। जो शख्स जितनी बेबसी से अमल करेगा इतनी ही कबूलियत पाएगा, ये चीज हमने ज़हन में रखनी है, ठीक है ना। और इस तरह देखिए, दो तरह के मुसलमान हैं, एक अल्लाह को मानता है और एक अल्लाह की एक नहीं मानता, ये फर्क है। लिहाजा हमने अल्लाह को भी मानना है और अल्लाह की भी माननी है। और जन्नत का निज़ाम जो है ना, वो अल्लाह की मानने पे मिलना है। और हमें दूध का वो भरा हुआ गिलास बन जाना है जिसमें किसी चीज की गुंजाइश ही नहीं है, यानी भरा हुआ गिलास हो, उसमें आप कुछ और डालेंगे तो गिर जाएगा ना। तो हम भरे हुए गिलास बने, खाली ना बने कि उसमें चीजें समाती रहे, नहीं, हम भरे हुए गिलास हैं, खल्के खुदा की मोहब्बत से इसको हमने भरे रखना है। इसमें किसी बोगज की ना किसी झूठ चोरी चुगली गीबत की वो मिसाल नहीं होनी चाहिए कि उसमें गुंजाइश है ही नहीं, ठीक है ना। लिहाजा हमने अपने आप को प्योर करना है और रोजे के मकरूहात से बचना है, प्लीज। हमने इतना प्यारा रोजा रखा और फिर हम उसमें कोई ऐसी उल्टी सीधी हरकतें कर दें कि वो मकरूह हो जाए। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बुरी बात कहना और उस पर अमल करना ना छोड़े तो अल्लाह को इसकी कोई जरूरत नहीं है कि उसने खाना पीना छोड़ दिया। यानी हम खाना पीना तो ना खाएं, गिरते भी करें, हम व्हाट्सएप पे चिट चैट भी करें और हम उस पे गिरते सुने, तो फिर तो कोई आए फलाने का क्या हुआ, हाँ फलां, क्या जरूरत है खबरें लेने की भाई, ठीक है। चुपचाप नीवे नीवे होकर जन्नत तक का सफर तय करें। और एक हदीस मुबारक में है कि बहुत से रोजेदार ऐसे हैं, उन्हें रोजा में सिवाय प्यास के कुछ हासिल नहीं होता, और बहुत से रात को क्याम करने वाले ऐसे हैं, उन्हें जागने के सिवा कुछ हासिल नहीं होता। कहीं हम उनमें ना हो जाएं, अल्लाह पाक बचाए। और रोजा बचाना बहुत जरूरी है, सिर्फ भूखे प्यासे आपने नहीं रहना, प्लीज आपने खुद को बचाना है, सोशलाइज ना करें। मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि उस हदीस को ज़हन में रखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत में खुद को घरों में बंद कर लेना। हम नहीं हुए तो उसने कोरोना के हाथ में डंडा दे के भेजा और हमें बंद करवाया कि कम से कम रोजा हम तमीज से रखें, लेकिन सोशल मीडिया ने हमें वो भी नहीं करने दिया। हमने कहा चलो ये तो है ना, अब हम घरों के अंदर बैठ के खबरें लेते हैं दुनिया जहान की, तो बीबीसी नहीं हमें बनना, बस चुपचाप बैठ के हमने सब इस रमजान में कम से कम हम घरों में खुद को बंद कर लें। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजा सपर है जब तक उसे फाड़ा ना जाए। तो साहबा ने पूछा कि किस चीज से फाड़ेंगे, तो आपने फरमाया झूठ और गीबत से रोजा फट जाता है। ये ढाल है ना, सपर आपकी जिरा है, अभी हमने जिरा के बारे में पढ़ा है, लेकिन हम इसको फाड़ देते हैं लघु बातों से, बेहुदा बातों से। और एक और रवायत में है कि मैंने बेशुमार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोजे के दौरान, हजरत रबिया फरमाते हैं, आमिर बिन रबिया के मसवाक करते देखा। तो प्लीज गीबत से अगर बचना है ना, तो ये एक बड़ी पते की बात है, अगर आप इसको कर रहे हैं मसवाक करें हर वक्त, इंशाल्लाह अल्लाह करीम हमारे मुंह को गीबत से इंशाल्लाह बचाएंगे और अपनी रहमत। फिर भी कुछ साथी कह रहे हैं कि ये क्या बात है कि रमजान भी है फिर भी हमें वसवसे नहीं छोड़ रहे, हमें शक और हर वक्त कुछ ना कुछ अंदर ना वसवसा सा आता है। तो वसावस जो है ना, उनकी मिसाल बिल्कुल बिजली की तार सी है, जैसे बिजली की तार होती है ना, इसको छुएंगे तो भी करंट मारेगी, पीछे हटाएंगे तो भी करंट मारेगी। लिहाजा इसका तरीका कि इसको बिल्कुल आप लिफ्ट नहीं कराएं। जैसे कुत्ता भौंक रहा है ना, अगर आप उससे मशगूल हो, उसे समझाएं, उसे पत्थर मारें, उसे कहें भाई चुप कर, वो नहीं चुप करेगा बल्कि और भौंकेगा। लिहाजा उसे भौंकता छोड़ देना है,
वसाफिस का यही इलाज है, आप रास्ता चलते रहे, आते हैं घुसते हैं, आप उनसे लड़े नहीं, निकालने की कोशिश नहीं करें, जंग नहीं करें। हकीम उम्मत फरमाते हैं, यानी कसम खा के उन्होंने फरमाया कि वल्लाह वसावस का इलाज सिवाय इसके कुछ नहीं है कि इन ख्यालात को बिल्कुल अहमियत ना दें, ना इनमें मशगूल हों, ना इन्हें भगाने की कोशिश करें, बल्कि किसी जायज़ काम में लग जाएं, खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे, यानी जिक्र में लग जाएं। और वैसे भी जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंजिलों की पनाह दी, जिन्हें वसवसों ने डरा दिया वो कदम कदम पे बहक गए। तो हमें कदम कदम पे नहीं बहकना, हमें वसवसों से लड़ना भी नहीं है, ठीक है ना। और हजरत ओन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि ये जो सहाबा और बुजुर्ग हस्तियां ना, ये आपस में एक दूसरे को नसीहतें किया करते थे, बस का रिटर्न दे देते थे और वो अपनी कुतुब में रख लेते थे और उसको खोल के पढ़ते थे, उससे ईमान ताज़ा होता है। ये दरवेशों का भी अमल है कि छोटी छोटी ना स्टिकी नोट टाइप चीज़ें ना उनकी बुक्स में रखी होती हैं, वो उनके ईमान को बढ़ाती हैं। कि एक वो ये चीज़ अक्सर, यानी 3 चीज़ें यूजुअली ये लोग लिख के देते हैं, जो अपनी आखिरत के लिए अमल करेगा अल्लाह इसकी दुनिया के लिए काफ़ी हो जाता है, यानी अदर वे अराउंड रिजल्ट होता है। हम आखिरत के लिए कोशिश करें, दुनिया के लिए अल्लाह पाक खुद ही काफ़ी हो जाएंगे। हम उल्टा काम करते हैं, हम दुनिया के लिए कोशिश करते हैं, आखिरत से भी हाथ धो बैठते हैं, ठीक है। और दूसरा क्या है, जो अपने पोशीदा हालात की इस्लाह करेगा, यानी जो आपके छुपे हुए हालात है आप उनकी इस्लाह करेंगे, तो उससे क्या होगा, उससे अल्लाह पाक इंशाअल्लाह आप पे अपनी रहमतों का नजूल फजल और करम इंशाअल्लाह करेंगे। कल कुछ क्वेश्चन आंसर के सिलसिले भी हैं कि तरावी की नमाज के बारे में पूछा गया कि आपने ये बताया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में 3 बार जमात के साथ तरावी की नमाज पढ़ी। तो ये क्वेश्चन है कि वो कब कब पढ़ी गई, कौन से रोज़े में पढ़ी गई, ठीक है। तो हम उस पर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले ये आप ज़हन में रखें कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान के रोज़े अल्लाह ताला ने फ़र्ज किए हैं और क़याम का तरीका मैंने तुम्हारे लिए मुकर्रर किया है, लिहाजा जिसने ईमान के साथ सवाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे, रातों में क़याम किया, तो वो गुनाहों से इस तरह से पाक हो जाएगा जैसे उसकी माँ ने उसे आज जन्म दिया है। तो ये रमज़ान हमारे पास है, इंशाअल्लाह हम अल्लाह करीम से अपने गुनाह उसकी रहमत से इंशाअल्लाह बख्शवा भी लेंगे और दलवा भी लेंगे। तो जो ये पूछा गया है कि तरावी जो है वो किन किन रोज़ों में आपने पढ़ाई, किन रातों में, तो उसके लिए रवायत है जो कि अबू मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा में है। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने कहा, हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रोज़े रखे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरावी की नमाज नहीं पढ़ाई यहाँ तक कि रमज़ान के 7 दिन बाकी रह गए, यानी 23वीं रात आ गई। तहाई रात गुजर जाने तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज तरावी पढ़ाई, यानी 20 रकत लंबी नमाज तरावी तहाई रात तक। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 24वीं शब को नमाज तरावी नहीं पढ़ाई, यानी पहली नमाज तरावी 23वीं शब को पढ़ाई, 24 को नहीं पढ़ाई। 25वीं शब आधी रात गुजर जाने तक नमाज तरावी आपने पढ़ाई, यानी एक दिन के गैप के साथ। और ये देखिए 8 रात भी बन रही है, ताक रात है ना, 23वीं भी, फिर 25वीं, 24 को नहीं पढ़ाई। हमने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अच्छा हो अगर आप रमज़ान की बाकी रातों में भी हमें नफल नमाज पढ़ाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इमाम के फारिग होने तक इमाम के साथ क़याम किया, यानी तरावी बाजमात अदा की, उसके लिए सारी रात के क़याम का सवाब लिखा जाएगा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज तरावी नहीं पढ़ाई यहाँ तक कि 3 रोज़े बाकी रह गए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 27वीं शब नमाज पढ़ाई, जिसमें अपने अहलो अयाल को भी शामिल किया, यहाँ तक कि हमें फलाह के ख़त्म होने का डर हुआ, यानी काफ़ी लंबी नमाज पढ़ाई कि
हमें फलाह के ख़त्म होने का डर हुआ तो मैंने यानी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ने पूछा फलाह क्या है हज़रत, तो जवाब क्या है सहरी, यानी सहरी तक हमें लगा कि हमारा सहरी का टाइम ख़त्म हो जाएगा। तो कब कब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन किन रातों में नमाज पढ़ाई है? 23वीं रात, 25वीं रात और 27वीं रात, ठीक है। 20 रकत तरावी और लंबी किरात के साथ पढ़ाई है। लिहाजा तरावी का हमें इत्माम करना है। अगर किसी बीमारी की वजह से रोज़ा नहीं भी रख पा रहे तो तरावी ज़रूर पढ़नी है। ये नहीं कहना कि रोज़ा नहीं है तो तरावी नहीं है। जैसे हमारे बुजुर्ग कुछ बीमार अगर रहते हैं तो वो तरावी का इत्माम ज़रूर करें। तो हमने पिछले दिनों बात की थी कि इस पीरियड में सेल्फ आइसोलेशन में घरों में आप अपनी नमाजों का एहतमाम करें, अजान का एहतमाम करें। तो पूछा गया है कि क्या अजान कैसे मुमकिन है कि इस एज का बच्चा दे, तो अजान के लोग भी मेनू है इतला देना, ठीक है। शुरू में जब नमाज अजान की इब्तिदा हुई है तो मदीना मुनव्वरा में ये हिजरत का पहला साल था और अब ये था कि नमाज फ़र्ज हुई है तो अब अजान देनी है। तो मुख्तलिफ मशवरे थे कि नकारा बजाया जाए जैसे यहूदी बजाते हैं, या किसी ऊंची जगह पे आग रोशन की जाए कि पता चल जाए नमाज का टाइम हो गया है। तो इससे यहूद और नसारा से मुशाबियत होती थी और हम ऐसा कोई काम हमारे मज़हब में नहीं है जो दूसरों से मुशाबियत हो। तो इन्हीं दिनों में हज़रत अब्दुल्ला बिन जैद ने ख्वाब देखा कि एक आदमी आसमान से उतरा है, इसके हाथ में नाकूस है। उन्होंने इस शख्स से पूछा कि ए बंदा खुदा, तुम ये नाकूस बेचते हो? तो उसने कहा कि तुम इस नाकूस का क्या करोगे? तो कहते हैं मैंने उससे कहा मैं इसे बुला कर लोगों को नमाज के लिए जमा करूंगा। तो उस शख्स ने कहा कि तुम इससे बेहतर और आला तरीका मैं तुम्हें बताता हूँ। ये कहकर उसने हज़रत अब्दुल्ला बिन यजीद को अजान और अकामत के यही कलमात जो अब तक पढ़े जाते हैं सिखाए। सुबह ये ख्वाब उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अर्ज किया तो आपने फरमाया तुम्हारा ख्वाब सच्चा है, अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हें अलका हुआ है। और यही कलमात हज़रत बिलाल को सिखाए और कहा इनको कहो। वो मिंबर पर खड़े हुए बुलंद आवाज में यही कलमात दोहराए। हजरत उमर फारूक ने भी यही ख्वाब देखा, हजरत अबू बकर ने भी ऐसा ही ख्वाब देखा। हजरत इमाम गजाली फरमाते हैं कि ये जलील कदर जो ख्वाब है ये 10 सहाबा ने देखा था मुख्तलिफ औकात में उन्हीं दिनों में, और वहां से ही ये अजान का तरीका जो है वो राइज है। और महराज की जब शब थी यानी तिबरानी में ये रवायत है तो उसी रात अल्लाह ताला ने अजान की वही भी आप पे की थी और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अजान के कलमात आपके पास लेके आए थे और इसी के मुताबिक तालीम दी गई थी। लिहाजा अजान देना भी सिखाया गया। उस दिन से ये अजान का तरीका जो है वो राइज है। अब पूछा ये गया है कि हम घरों में हमारा बच्चा मियाँ अजान देते हैं तो उसका असली तरीका क्या है? इसका जो रूल्स है वो क्या है कि मौज़िन किसी ऊंची जगह पे, थोड़ी ऊंची जगह पे खड़ा होगा, दोनों कानों की उंगली में अपनी शहादत की उंगलियां डालेगा, 4 दफा अल्लाह अकबर, इन दो दफा करके अल्लाह अकबर, फिर शहादतें हैं 4, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये आपने ज़हन में रखना है। जो हम कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उस पे पेश है, लेकिन अजान का जो आप शहादत देते हैं वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जबर है इसके ऊपर, ये फर्क है। उसके बाद दाएं तरफ मुंह फेर कर राइट साइड पे हैया लस्सला 2 मरतबा कहना है राइट साइड पे, फिर लेफ्ट साइड पे बाएं तरफ गर्दन मोड़कर 2 दफा हैया लल फलाह कहना है, और फिर सामने की तरफ 2 मरतबा अल्लाहु अकबर और अखीर में 1 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह। सिर्फ फजर की अजान में हैया लल फलाह के बाद 2 मरतबा अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। और अजान कहते वक्त सुन्नत ये है कि किबला की तरफ मुंह हो। हैया लस्सला हैया लल फलाह कहते वक्त दाएं बाएं जो बताया मैंने गर्दन मोड़ी जाए, अजान ठहर ठहर के इत्मीनान सुकून के साथ दी जाए, और अजान कहते वक्त इस बात का ख्याल रखा जाए कि कलमात सही अदा हो रहे हैं, ठीक है। और हमारे बच्चे उनको पता नहीं है ना, तो वो कहीं अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ना कहिए, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जबर है। और
کوئی غلطی نہ ہو، ٹھیک ہے نا، کیونکہ اذان میں غلطی جو ہے اس پہ کفر لازم آ جائے گا، کیونکہ یہ اللہ کی وعدہ نیت ہے، اس کا حکم ہے۔ اذان کہنا سنت موقدہ ہے، اپنے گھروں میں اس کا ضرور اہتمام کریں، اور اذان اگر یعنی افضل ہے باوضو دی جائے، حالت سفر میں بھی اگر آپ ہیں تو آپ اذان و تکبیر کہیں گے، اور اذان دینے والا ایسا شخص ہو جس کی آواز تھوڑی اونچی ہو اور اچھی آواز ہو، خوش حالانی ہو، پرہیزگار بھی ہو، اور اگر وہ اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس پہ کوئی سجدہ سہو وغیرہ نہیں ہے، درمیان میں اس کو نہ روکیں۔ عورتیں اذان نہیں دیں گی، نہ اقامت کرائیں گی، ٹھیک ہے نا۔ اور اب گھر میں ان دنوں آپ ضرور کوشش کریں، اور اللہ کریم آپ کے گھروں کو جو مسجد بنایا ہے اس کو قبول کر لے۔ اور اذان جو ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے بھی دائیں کان میں اذان دی جاتی ہے، بائیں میں اقامت کی جاتی ہے، یہ بڑی بنیادی چیز ہے۔ اور کسی نے پوچھا ہے کہ آپ کہتی ہیں کام کھائیں روزوں میں، تو کیا کام کھائیں، اس کا کیا معیار کیا ہے؟ تو دیکھیں کھانے کی مقدار کے 3 درجے ہیں جو بزرگوں نے بتائے۔ ایک ہے اعلیٰ، اعلیٰ کیا ہے؟ یہ صدیقین کا درجہ ہے، یعنی بس اتنا کھانا جس سے یعنی زندگی باقی رہے، زندہ رہنے کے لیے کھانا، یعنی اتنی بھوک نہ ہو کہ عقل میں فطور آ جائے، پاگل پن آ جائے، خشکی پڑ جائے، اس سے زیادہ کھانا یعنی اس کی ان کی ہاں ممانعت ہے۔ اور یعنی پیٹ اتنا بھرا ہو کہ آپ کھڑے ہو کے بس نماز پڑھ سکیں اور اپنے کام کاج کر سکیں، یہ اعلیٰ قسم کا تقویٰ ہے، کم کھانا۔ اور متوسط کھانا کیا ہے کہ روزانہ نصف مد یعنی 2/3 رتل، یہ سا رتل مد یہ عربی کے وہ پیمانے ہیں ناپ تول کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 2 سا ہیں، ایک سا جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اہل مدینہ کا، ایک عراقی سا ہے ویٹ کا نا، ایک حجازی ایک عراقی۔ تو یہ رتل جو ہے یہ آدھا سیر کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور سا جو ہے وہ 2 سیر کو، یہ سیر کلو سے بھی تھوڑا چھوٹا ہے نا، عربوں کے ہاں یہ رائج ہے۔ تو لہٰذا حضرت عمر فاروق اور صحابہ کرام کی عادت تھی کہ وہ ہفتہ میں 1 سا جو سے زیادہ نہیں کھاتے تھے، یعنی 2 کلو سے بھی کم جو پورے ویک میں ان کی ڈائٹ تھی۔ اور ادنا کیا ہے کہ 1 مد کھائے جائے، پھر اس سے زیادہ پیٹ بھرتے جائیں تو پھر نمازوں میں یعنی روزانہ اگر آپ 1 مد کھا لیتے ہیں تو پھر اس سے کیا ہوگا کہ اگر ہم زیادہ کھائیں گے نیند زیادہ آئے گی، پیٹ میں گڑبڑ ڈکاریں، پھر یہ ہوگا عبادت میں دل نہیں لگ رہا، بیٹھا نہیں جا رہا، پکوڑے سموسے اندر ناچ رہے ہیں، اوپر سے ملک شیک اور پتہ نہیں کیا کچھ ڈالا ہوا ہے، تو وہ اندر عجیب سی ایک نا جوار بھاٹا چل رہا ہے، تو پھر نماز میں کہاں دل لگے گا۔ اس لیے کم ہم کھائیں گے انشاءاللہ۔ آج منڈے ہے، منڈے کے دن کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت فضیلتیں بتائی ہیں، اور آج کے دن آپ کی پیدائش اور وصال کا دن ہے۔ آج کے دن ہی اللہ کے ہاں مومن کے اعمال پیش کی جاتے ہیں، جمعرات اور سوموار کو، منڈے اینڈ تھرسڈے، تو بجٹ ریلیز ہوتا ہے ایک قسم کا، ہمارے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ اور اس کے بارے میں ایک وہ روایت بھی ہے کہ جب اعمال پیش کیے جاتے ہیں تو جو 2 مومن آپس میں ناراض ہوتے ہیں نا، تو اللہ پاک فرماتے ہیں فرشتوں سے کہ اس کے پینڈنگ کر دیں، فائل سائیڈ پہ رکھ دیں جب تک کہ وہ صلح کر لیں، یعنی اس پہ کوئی آرڈر نہیں جاری کیے جاتے۔ تو ان دنوں ہم زیادہ تر ہم کیا ذکر کیا عبادت کریں، اللہم اغفر لی والی والدیہ، اس پہ ہم نے بہت توجہ کرنی ہے انشاءاللہ کہ اللہ کریم امت کو بخش دیں۔ بچی نے پوچھا ہے کہ وہ جو آیت کریمہ والے نفل حاجت آپ نے بتایا تھے رمضان سے پہلے، ہم رمضان میں اس کو روز 1 دفعہ پڑھیں، جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہے، 2 دفعہ پڑھ لیں تو بہت ہی افضل ہے۔ اور وہ نفل کیا ہے کہ آپ نے 2 نفل توبہ حاجت جتنی بھی اس میں نیتیں کریں آپ نے سمپل پڑھنے ہیں، لیکن اس کے 4 سجدوں میں ان 2 رکعتوں کے آپ نے تسبیح جو پڑھنی ہے نا سبحان ربی الاعلیٰ، یہ پڑھ کے 3-7 بار، تو اس کے بعد آپ نے 40 بار آیت کریمہ ہر سجدے میں رو کے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ یہ حاجت کی مقبولیت کے لیے بہترین نفل ہیں۔ ایک کوشچن آیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کے بارے میں آپ نے کہا تھا، تو کون سی بیسٹ آف دا بیسٹ دعا چھوٹی سی بتا دیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو ہم پڑھیں؟ تو میرا خیال ہے وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اللہ کریم مجھے اور میری نسلوں کو بتوں کی پوجا سے بچانا۔ آپ کہیں گے بت تو اب ہے ہی نہیں، یہ لڑکیوں کے بت، یہ اچھے فونز کے بت، یہ گاڑیوں کے بت، یہ اچھے کمپٹیشن، روزگار، ڈیوائسز، یہ سارے بت ہی تو ہیں جن کے پیچھے ہماری نسلیں بھاگتی ہیں اور آپ کو بھول جاتی ہیں۔ کبھی لڑکیوں کا عشق تو کبھی گاڑیوں کا عشق تو کبھی بائکس کا عشق تو کبھی موٹر سائیکلوں کا عشق۔
کبھی ان کو ٹی وی کا، کبھی لیپ ٹاپ کا، کبھی برانڈڈ کپڑوں کا، جوتوں کا، یہ سارے عشق ہیں، آپ یہ بت ہیں، ان بتوں سے اللہ پاک ہماری نسلوں کو بچائے۔ وجنبنی و بنی، اللہ مجھے اور میرے بنی، میرے بیٹوں کو، انابود الاسنام، صنموں کی، ان بتوں کی عبادت کے پیچھے نہ دوڑانا، انہیں اپنا بنانا۔ اور ایک بچی نے پوچھا ہے دور دیش سے کہ رمضان میں جو ہمارا جذبہ ہے عبادت کا، تو اب کہ بعد میں کم تو نہیں ہو جائے گا، کوئی ایسا طریقہ بتا دیں کہ بعد میں بھی یہ رہے، یہی اسی طرح ہم عبادت کرتے رہیں۔ تو دیکھیے اللہ پاک نے ایک آرٹیفیشل سا ہمارے لیے، جیسے وہ بچے لیگو کے گھر شہر بناتے ہیں، جیسے آپ بچوں کو کسی ایسے پلے روم میں لے جاتی ہیں جہاں پہ بس اچھلتے کودتے ہیں، گرتے ہیں، چوٹ نہیں لگتی، تو وہ ساری چیزیں اللہ پاک نے ہماری ایک آرٹیفیشل ماحول رمضان میں بنا دیا ہے، اور کہ بس صبح راج کے کھاؤ، شام کو کھاؤ، تھوڑی سی عبادت کرو، اور شیطان کو پکڑ کے باندھ دیا، اس کے بچونگڑے بھی باندھ دیے ہیں، اور کہا ہے کہ چلو آپ جنت خرید لو۔ تو یہ ماحول بعد میں تو نہیں ہوگا، لیکن یہ پریکٹس ہمیں ایسی ہو کہ جب ہم آؤٹ آف رمضان ہوں تو ہمارا جذبہ اتنا صادق ہو جائے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ اللہ پاک سے اخلاص اور استقامت مانگیں، ٹھیک ہے، استقامت مانگیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا، اے عبداللہ تم فلاں آدمی کی طرح نہ ہو جانا جو رات کو اٹھا کرتا تھا لیکن اب اس نے اٹھنا چھوڑ دیا۔ یہ شکایت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو جو ہمارے اعمال ہیں ہم نے ویسا نہیں ہو جانا۔ وہی ہے نا کہ دل مضطرب تجھے کیا خبر، جو گزر گئی میرے حال پر، تیری راہ میں تیری چاہ میں، کبھی اس نگر کبھی اس نگر، کبھی سرخ رو کبھی در بدر۔ تو کوشش ہم نے کرنی ہے، کبھی سرخ رو ہوں گے کبھی نہیں۔ سورۃ مومنون کے بارے میں کوشچن آیا ہے کہ آپ نے بتایا تھا، ہم نے پڑھنی شروع کی، ہمارے بہت مسائل حل ہوئے، اور الحمدللہ رب العالمین، اسپیشلی ہمارے رکے ہوئے جو پیسے تھے وہ آنا شروع ہو گئے۔ اس میں مال تو ہے نا، سورۃ مومنون کی آخری 4 آیات، شفا اور مال، لیکن صرف مال نہ مانگنا، جسمانی اور روحانی رزق مانگنا۔ سورۃ مومنون کی آخری آیات کے بارے میں وہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے نا کہ کسی کے کان میں پڑی، تو وہ بندہ جو ہے اچانک اس کو کوئی دورہ پڑا تھا، بیمار تھا، ٹھیک ہو گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے پہ آپ نے فرمایا کہ با خدا اگر کوئی مومن بالشکین اس کو پہاڑ پہ ان 4 آیات کو پڑھے تو وہ اپنی جگہ سے سرک سکتا ہے۔ ہمارے مسئلے پہاڑ تو نہیں ہے نا، تو تراویح میں آپ اس کو پڑھ لیا کریں نا۔ جیسے کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا پڑھیں، تو آپ یہ سورۃ مومنون کی آخری 4 آیات کو اپنی تراویح کی رکعت میں پڑھا کریں، ٹھیک ہے۔ اور اللہم ربنا انزل 114 مائدہ، انشاءاللہ مالو اولاد کے اللہ پاک برکتیں عطا فرمائیں گا، آپ سے راضی ہو جائیں، ہم سب سے راضی ہو جائیں۔ اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بنبینا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی رحمتی، یا محمد انی اتوجہ بک الی ربک ان تقضی حاجاتی، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی سیدنا محمد کما انت اہلہ، وافعل بنا کما انت اہلہ، فإنک انت اہل التقوی واہل المغفرہ۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ اللہ کریم، اللہ کریم، آپ کی بندیاں آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے رمضان المبارک میں، اللہ کریم روزے کے ساتھ فرض نماز کچھ نے پڑھی، کچھ پڑھنے جا رہی ہیں، اللہ کریم باوضو، اللہ کریم کی بلا روح تیرے سامنے ہاتھ اٹھائیں کہ تیرے سوا کوئی اور ہے نہیں جس کے آگے ہاتھ اٹھائیں۔ اللہ کریم ہم بے بس ہیں، تو بے بس نہیں۔ اللہ کریم ہمارے لیے سارا نیاز اور تیرے پاس سارا ناز ہے۔ اے میرے کریم مالک، ہم کمزور، تو قوی۔ اے میرے سونے کریم مالک، ہم تیرے بندے، تیرے غلام، تیری باندیاں، تیری مخلوق۔ اے میرے کریم مالک، تیرے حکم سے اس کرونا نے تیری مخلوق کو، تیرے اشرف المخلوقات اور تیرے نائب الارض، تیرے خلیفۃ فی الارض کو مغلوب کر دیا۔ اللہ کریم ہم تجھ سے توبہ مانگتے ہیں، اللہ کریم معاف فرما دیں اور کرم کر دیں، اور اس ناگہانی آفت کو اللہ کریم عافیتوں کے ساتھ ٹال دیں، اور اللہ کریم اس سے جتنے لوگ شکار ہیں اللہ کریم انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائیں۔ اور اللہ کریم ہمارے ایک بھائی پاکستان میں اللہ کریم ڈاکٹر اسرار کرونا سے گئے ہیں، اللہ کریم ان کے لیے دعا کے لیے کہا گیا، اللہ کریم
अल्लाह करीम उनके लिए जन्नतुल फिरदौस के दरवाजे पूरी उम्मत के जिन्नो इनस के साथ वाह फरमाएं, उनके लवाकिन को सब्र जमील अता फरमाएं। और अल्लाह करीम जितने बीमार हैं उन्हें कामला दाइमा आजला शिफा अता फरमाएं। और अल्लाह करीम हमें नफ्स अमारा के ज़ोर से बचाएं। अल्लाह करीम हमारे नफ्स को मती फरमा दें। अल्लाह करीम हमें नफ्स की चालों से बचाएं, हमारे वक्त और ईमान में बरकत डालें। अल्लाह करीम जिस्मानी रूहानी रिज़्क़ में बरकत अता फरमाएं, जिस्मानी रूहानी शिफाएं अता फरमाएं। अल्लाह करीम हम आपसे इखलास कामिल, अल्लाह करीम इखलाक कामिल, अल्लाह करीम ईमान कामिल का सवाल करते मेरे करीम मौला सोबते सवालीन अता फरमाएं। अल्लाह करीम माफ़ फरमा दें, करम कर दें, अपने इल्म में से इल्म, अपने इल्म में से इल्म अता फरमाएं, खात्मा बिल खैर अता फरमाएं, अपनी मार्फत और ताल्लुक़ अता फरमाएं। अल्लाह करीम जैसे रमज़ान में तेरे मती होके चल रहे हैं, अल्लाह करीम रमज़ान के बाद भी अल्लाह करीम यही आजिज़ी और अल्लाह करीम यही वक्त और ईमान और कुरान की बरकत, सजदों की बरकत, तस्बीहात की बरकत अता फरमाएं। अल्लाह करीम बिन मांगे अपनी नेमतों को तमाम फरमाएं। अल्लाह करीम जितने लोगों ने दुआओं के लिए कहा, लिखा, चाहा, उम्मीद रखी, नहीं रखी, अल्लाह करीम उन सब की दुआएं कबूल फरमाएं। जादू, नजर बद, हसद, दुश्मनों की दुश्मनी, अचानक के खर्चों से बचाएं। हमारे वालिदैन पे रहम फरमाएं, हमारे बहन भाइयों, हमारे उस्तादों, हमारे बहन भाइयों की औलादों, अल्लाह करीम हमारे अपाज ऑफ इस्लाम के साथियों, हमारे मददगारों, सब पे रहम फरमाएं। घरों को झगड़ों, तलाकों, खुदकुशियों, लड़ाइयों से बचाएं। अल्लाह करीम सुखी आबाद रखें, उम्मत को सबकी खैर करें। और अल्लाह करीम हमारे शेख पे, हमारे उस्तादों पे खास रहमत, सकीनियत, फजल, कर्म, इल्म की बरसात फरमाएं और उनकी हिफाजत का खास, उनकी नस्लों की हिफाजत का बंदोबस्त फरमाएं। बिन मांगे वो सारी खैरें अता फरमाएं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाही। उन सारे शुरूर से पनाह अता फरमाएं जिनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह चाही। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब